अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है। पैगाम बड़ा वाज़ेह है, तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। बड़े दावे किए गए हैं, अहम तरीन भारतीय जर्नलों की वीडियोस दिखाई गई हैं और इस वक्त भारत क्या तैयारियां कर रहा है, इस हवाले से भी कुछ बड़े दावे सामने आए हैं, बड़ी इंफॉर्मेशन सामने आई है। आधी रात के वक्त कौन अडियाला जेल पहुंचा, और कोई पुरानी बात नहीं है, कल रात गुज़श्ता रात अडियाला किसको भेजा गया, क्यों भेजा गया, कैदी नंबर 804 से क्या मुलाकात हुई, क्या कहा गया, इस हवाले से भी एक बड़ी खबर है। फिर सुप्रीम कोर्ट से भी कुछ अहम खबरें आ रही हैं। तमाम तर खबरों की तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। कल जब कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई तो उसके बाद आपको बता दिया था कि बलूचिस्तान में ऑपरेशन शुरू होने लगा है। BLA ने खुजदार जो मासूम बच्चों पर हमला किया है उसके सबूत और ताने बाने भारत से मिलते हैं। इससे पहले कि भारत पाकिस्तान पर हमला करे, क्योंकि भारत जंगी तैयारियां कर रहा है, भारत के पास राफेल के गिरने के जवाबात नहीं हैं। जो भी लोग वहां पे सवाल पूछते हैं उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। और आज भी खबर यह है कि अजीत डोवल को रूस भेजा गया कि इससे पहले जो आपने S-400 दिया था वो तो तबाह हो गया। अब जल्द अज जल्द आप हमें नया असला दें। हामिद मीर ने यह दावा किया है कि अमेरिका से F-35 जंगी हथियार मांगे जा रहे हैं। पूरी दुनिया से भारत असला मांग रहा है, इकट्ठा कर रहा है। हामिद मीर का यह दावा है कि भारत दोबारा हमला करेगा। अब इससे पहले कि भारत हमला करे, क्योंकि पानी तो उसने बंद कर दिया हुआ है। ठीक है, DGISPR ने कहा तुम अब हमारा पानी बंद करो, हम तुम्हारी सांसें बंद कर देंगे, लेकिन उन्होंने पानी बंद कर दिया हुआ है। तो ये चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि हालात ख़राब होने हैं भारत के साथ। लेकिन इससे पहले सबसे अहम चीज़ यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो भारतीय प्रॉक्सीज हैं उनसे निपटा जाए। ऐसा तो नहीं है कि आप मैदान जंग में हों और पीछे से आपके लोग मार रहे हों, प्रॉक्सीज एक्टिव हुई पड़ी हों, स्लीपर सेल्स एक्टिव हों। तो रात को जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, आपको बताया था कि सबसे पहले मुल्क के अंदर जो दहशतगर्द हैं उनका सफाया किया जाएगा। और आज इसी सिलसिले में सेक्रेटरी दाखिला और DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसका मेन मौजू ही खुददार था, बलूचिस्तान था और भारत था। कहते हैं कि खुददार स्कूल बस हमला भारत की प्रॉक्सी का शाखसाना है। भारत जंग में शिकस्त की बौखलाहट बच्चों पर निकाल रहा है। भारत वैसे तो पाकिस्तान से बदला नहीं ले सका, तो अब वो मासूम बच्चों को मरवा के बदला लेना चाहते हैं। DGISPR ने जनरल बख्शी और दीगर जो भारतीय जर्नैल हैं या जो टीवी पर उनके लोग आते हैं उनके मुख्तलिफ वीडियो क्लिप्स चलाए और उसके अंदर उन्होंने दिखाया, जनरल बख्शी कह रहा है कि खुशियां मना रहे थे बलूचिस्तान में जो बच्चों पर हमला हुआ, और वो कह रहे थे कि हम बलूचिस्तान के अंदर अपने असासों को एक्टिव कर देंगे, पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानियों को बलूचिस्तान के अंदर मार पड़ेगी। लिहाजा सबूत DGISPR ने सामने रखे कि ये हैं सबूत कि किस तरह भारत एक तो खुशियां मनाता है, दहशतगर्दी को सेलिब्रेट करता है, और इस तरह भारत एक्सेप्ट करता है कि बलूचिस्तान के अंदर BLA भारत का एसिड है। तो आज उन्होंने कहा कि 10 मई के बाद भारत अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा है और इस वजह से वो ये सारे काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये कौन सा इस्लाम है, कौन सी बलोचियत है जिसके अंदर इंसान के जिंदा रहने का हक इसलिए है कि तुम्हारा DNA क्या है। ये कौन सी आइडियालॉजी है? ये कोई आइडियालॉजी नहीं है, ये हैवानियत है। यानी कौन सा इस्लाम है जिसके अंदर पंजाबी है तो मार दो, फलाना है तो मार दो, फलाना है तो छोड़ दो। तो ये इस्लाम नहीं है। कहते हैं भारत से सबूत मांगे तो वो नहीं देते, पाकिस्तान पर चढ़ दौड़ते हैं। अंदरूनी सतह पर सवालात पूछे जाते हैं तो मीडिया, सोशल मीडिया बंद कर देते हैं, सहाफ़ियों को जेलों में डाला जाता है। क्या ये वहाँ नहीं हो रहा? वैसे ये तो यहाँ पे भी हो रहा है। यहाँ पे भी सवाल पूछा जाए, ट्विटर बंद हो जाता है, सोशल मीडिया बंद हो जाता है, सोशल मीडिया के लोगों को उठा लिया जाता है। तो ये अलमिया भारत के अंदर भी यही हो रहा है और पाकिस्तान के अंदर भी सियासी मामलात में PTI के हवाले से कभी नून लीग की भी बारी आ जाती है, कभी PTI की, कभी किसी और की बारी। तो बारी बारी सबके साथ दोनों मुल्क के अंदर ऐसा ही होता है। बहरहाल प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये चीज़ वाज़ेह थी कि अब पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन शुरू होने लगा है और भारत की प्रॉक्सीज को छोड़ा नहीं जाएगा। और भारत ने अगर कोई जारहियत की तो भारत को फिर छोड़ा नहीं जाएगा और भारतीय एसिड्स को ख़त्म करके भारत को पैगाम दिया जाएगा कि अगर हम 1-1.5 अरब आबादी वाले मुल्क का मुकाबला कर सकते हैं तो फिर ये जो 4, 5 या 10 लोग जिन पर तुमने पैसे लगाए हुए हैं ये तो कोई चीज़ नहीं है। दूसरी जानिब इमरान खान के साथ रात को एक दावा हुआ कि मुलाकात हुई है। देखें, कल मैंने आपको बताया था अली अमीन गंडापुर की खान से 3 घंटे की मुलाकात हुई, इनकार हो गया। गंडापुर
پھر وہ نہیں گئے آرمی چیف کی جو تقریب تھی اس کے اندر، اور خان نے ہی مانا. خان نے کہا کہ کوئی مذاکرات نہیں، اسٹیبلشمنٹ کے پاس ساری طاقت ہے، انہوں نے مذاکرات کرنے ہیں تو میں ان کے ساتھ کیوں بیٹھوں، اور کوئی شرائط پر مجھے رہائی نہیں ملنے جا رہی، بھرپور طریقے سے تیاریاں کرو. اور آج وہ خبر بھی آ گئی، شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ میں نے پشاور ہائی کورٹ میں ضمانت اپلائی کر رکھی تھی، اس لیے پشاور میں قیام کیا ہوا تھا، اب مجھے ضمانت مل گئی ہے تو میں واپس آ گیا ہوں. اچھا، تو اتنے دنوں سے ضمانتیں اپلائی ہو رہی تھیں، خان نے ذرا چوڑی ٹائٹ کی نا کہ آؤ میدان میں، مفت کی روٹیاں مت توڑو، داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، بڑی بڑی بال رکھے ہوئے ہیں، ٹک ٹاکر بنے ہوئے ہیں، تم لوگوں نے پاکستان کے لوگوں کے حقوق کی جنگ لڑنی ہے، ٹک ٹاکیں بناتے ہو. تو شیخ صاحب آ گئے اور واپس اور کہا کہ ضمانت کا معاملہ تھا اس لیے وہاں چھپ کے بیٹھا ہوا تھا. بہرحال اب خان کے ساتھ رات کو ملاقات ہوئی، اور یہ ملاقات ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے خاص بندے بیرسٹر محمد علی سیف کی. بیرسٹر سیف جو کے پی کے حکومت کے ترجمان ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ہی بندے ہیں، اور یہ رات کے وقت ہوئی ہے. ظاہر ہے رات کے وقت جیل کون کھلواتا ہے، رات کے وقت ملاقات کے لیے بھجوایا گیا تو کس نے بھیجا ہوگا؟ اسٹیبلشمنٹ نے ہی. خان نے تو انکار کر دیا کہ میں کوئی تمہاری اس طرح کی بات نہیں مانوں گا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جیل میں ہوں، ٹھیک ہے چھوٹا کمرہ ہے، ٹھیک ہے گرمی ہے، ٹھیک ہے اذیتیں ہیں، ٹھیک ہے تندور بن جاتا ہے وہ پورا کمرہ، لیکن جیل میں مرنا پسند کروں گا، اپنے نظریے پر کمپرومائز نہیں کروں گا، ہار کر جیل سے نہیں آؤں گا. تو پھر رات کو بھیجا گیا، وہی منت ترلا ہوا کہ مہربانی کریں، بلوچستان کے وہ حالات ہیں، بھارت کے یہ حالات ہیں، تو آپ اس طرح سے ہمارے ساتھ تعاون کریں، ہم آپ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اور دوسری طرف آج نورین نیازی کا بڑا واضح پیغام آیا، جو عمران خان کی بہن ہے حسان نیازی کی والدہ. انہوں نے کہا کہ حسان کیوں معافی مانگے، یہ مجھ سے معافی مانگے، میرے بیٹے کو جیل میں ڈالا، اس کی زندگی کے سال ضائع کیے، ایک وقت آئے گا یہ سب خود معافی مانگیں گے. تو خان کی بہن نے بھی کہا کہ آؤ مجھ سے معافی مانگو، تم نے میرے بیٹے کو پکڑا ہے، اس کی زندگی ضائع کی ہے، تم میرے پیروں میں گرو گے، ایک وقت آئے گا. اور پھر ایمل ولی خان، وہ جو ریٹائرڈ جرنیل صاحب پی ٹی آئی والے ہیں، انہوں نے ایمل ولی کو کہا کہ چرس پی کے آئے ہو، مجھے بھی چرس دو، اور وہ سارا معاملہ ہوا. تو آج ان کو 10 کروڑ ہرجانے کا لیگل نوٹس ایمل ولی خان نے بھیج دیا ہے کہ میڈیا پر آ کر یا تو معافی مانگو یا پھر 10 کروڑ روپے کے ہرجانے کا عدالت کے اندر مقابلہ کرو. اچھا جی، سپریم کورٹ کے اندر آج سماعت ہوئی ہے ججز کے ٹرانسفر والا معاملہ، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی درخواست ہے اس پر، اور بڑے اہم ریمارکس آئے جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس محمد علی مظہر کے، اور انہوں نے وہی موقف درایا جو 5 ججز کا ہے. کہتے ہیں کہ ایک جج حلف میں کہتا ہے کہ اس نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں، بغیر حلف کے تو کوئی جج فیصلے کر ہی نہیں سکتا اور نہ کیس سن سکتا ہے. ایسی انہونی ہوئی ہے جس کے سبب سوالات اٹھ رہے ہیں. آرٹیکل 200 کے تحت مستقل ججز تعینات ہو سکتے ہیں، تو پھر ایسے میں تو جوڈیشل کمیشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. یعنی اگر تو یہ ہے کہ ٹرانسفر کر کے ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر لے آؤ، اور تو پھر حلف کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو پھر یہ جوڈیشل کمیشن کو بھی تالے لگا دیں. یہ جو سارے ججز، وکلاء، سیاسی جماعتیں اور دیگر بیٹھ کے ججز لگاتے ہیں، ان کا بھی کوئی کردار نہیں ہے، بس ڈائریکٹ ہی آرٹیکل 200 کے تحت لگا لو. یہ نعیم اختر افغان نے کہا، ویسے بڑی بات ہے. تو کہتے ہیں کہ پھر ایسے میں جوڈیشل کمیشن غیر مؤثر ہو جائے گا. جو 3 ججز ٹرانسفر ہو کر آئے ہیں، انہوں نے اپنی ہائی کورٹس میں الگ الگ حلف اٹھایا، مختلف ان کے حلف تھے، اب انہیں یہاں آ کر نیا حلف لینا ہوگا. یہ نعیم اختر افغان کی جانب سے کہا گیا. اور پھر جسٹس محمد علی مظہر کے ریمارکس سے انہوں نے کہا کہ اگر ایک جج نیا حلف لے گا تو پرانا تو ختم ہو جائے گا. سپریم کورٹ میں بھی انہوں نے کہا کہ ایکٹنگ جج اور ٹرانسفر جج میں فرق ہوتا ہے. دیکھیں اگر وہ نیا حلف لے گا تو پھر وہ نئے حلف کے تابع ہوگا، وہ پچھلی سینیورٹی اور پچھلا معاملہ تو نہیں چلے گا. لہٰذا سپریم کورٹ کے اندر بھی ججز والے معاملے پر ہلچل ہو رہی ہے، اور جسٹس ڈوگر مجھے بظاہر مشکل میں پڑتے نظر آ رہے ہیں. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.